देखे। यकीन जानिए सारी जिंदगी फिर वो कहते ना बैठ के खाएं, या अल्लाह मैं ये मेरा काम कर दे, मैं नफिल पढ़ूंगा, मानते ही काम हो जाता। और फिर सूरत पूरी करके फिर कोई सूरत मिलाएं, बस करें, अल्लाह ने आप फैसले कर दिए, अल्लाह ने फैसले कर दिए। 40 दिन सिर्फ इस नियत से ये नफिल पढ़ लें। सुन ले मेरी बात को, या अल्लाह इस नफिल को जिंदगी में जब भी जिस मकसद के लिए पढ़ूं तू अता कर दे, फिर करिश्मे देखे। सलातुल कबूलियत, या अल्लाह मैं कबूलियत की नियत से यह नफिल पढ़ रहा हूं। गौर से सुन रहे, 40 दिन, पर 40 दिन पढ़े ऐसे अल्लाह और बंदा हो, कोई ना मुझको याद रहे, तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खाना ए दिल आबाद रहे और नजर से अपनी सबको गिरा दूं, फकत तुझसे फरियाद रहे और यार रहे या रब तू मेरा और मैं तेरा यार रहूं, हर वक्त जिक्र फिक्र में तेरे मस्त रहूं, सरशार रहूं, होश रहे ना मुझको किसी का मगर मैं तेरा होशियार रहूं। 40 दिन ऐसे अगर पढ़ लें, या 40 दिन ना पढ़ें, 40 दफा ये नफिल पढ़ने हैं। रोज पढ़ लें, हफ्ते में 1 दफा पढ़ लें, 2 दफा पढ़ लें, 40 दफा ये नफिल पढ़ें, लिखते जाएं, आज मेरे 2 दफा हो ये नफिल हो गए, 2 नफिल बस पढ़ लें और नियत ये करें कि अल्लाह मेरे ये नफिल को ऐसी कबूलियत अता फरमा, ऐसी महबूबियत अता फरमा और ऐसा कोई निजाम अता फरमा कि मैं ये नफिल पढ़ूं जिस वक्त भी, जिंदगी में जिस मकसद के लिए भी तेरी बारगाह में कबूलियत हो जाए। यकीन जानिए सारी जिंदगी फिर वो कहते ना बैठ के खाएं। एक साहब कहने लगे ये दौलत बना लो, ये माल बना लो, ये चीजें बना लो, फिर सारी जिंदगी बैठ के खाओ, यानी सारी जिंदगी इसकी आमदनी खाते रहो। कभी किसी वक्त, जो वक्त आपको सहूलत हो, जो वक्त आपको सहूलत हो, 40 दिन इस कबूलियत की नीयत से पढ़ लें। साहब कहने लगे मैं काबा के सामने गया ना, आंखें नीची करके गया, आंखें बंद करके गया, एहतियात से देखता था गिर भी ना जाऊं। मैंने जाके काबा के सामने आंखें खोली और सुना था कि जो पहली नजर काबा को देखेंगे, जो मांगेंगे कबूल होगा। मैंने पहली नजर में अल्लाह से यह मांगा कि या अल्लाह मैं जो दुआ मांगो कबूल कर दे। ऐसे ही अल्लाह पाक से आप मांगे कि या अल्लाह तू अपने गैब के खजाने से है, तो अपने गैब के खजाने से मैं 40 दिन तुझसे मांगूंगा। 40 दिन का फैसला कर लें। जिंदगी 40 साल है, 80 साल है, 100 साल है, जितने साल भी है, अगर आप फैसला कर लें 40 दिन का कि मैं 40 दिन जो है ये नफिल पढ़ूंगा या 40 दफा पढ़ूंगा, कोई दिन नागा हो जाए क्या हर्ज है? वक्त नहीं मिला, जिंदगी की मसरूफियात हैं, तो कोई हर्ज नहीं, अल्लाह की बारगाह में रियायत है। पर 40 दिन ये अगर 40 दफा कर लें और ये नियत कर लें या अल्लाह जिंदगी भर जो मांगूंगा कबूल हो, और अल्लाह कबूल करता है, फिर हत्ता कि यहां तक हो जाता है, यहां तक हो जाता है, यहां तक हो जाता है, फिर अल्लाह का निजाम है कि बंदा नफिल मान ले, या अल्लाह मैं ये मेरा काम कर दे, मैं नफिल पढ़ूंगा, मानते ही काम हो जाता है। हाँ, जैसे मन्नत मानते हैं। हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन, सैयदना हसन और हुसैन जो है ये गुम हो गए, तो हजरत फातिमा, हजरत अली ने मन्नत मानी नफिल पढ़ने की, अल्लाह बच्चे मिल जाए हम नफिल पढ़ेंगे। 2 नफिल हाजर, और जब पहुंच किस पे, या कना बोदो या नस्ताइन पे, बस इसको फिर पढ़, इतना पढ़ दोहरा, तेरे रोंगटे खड़े हो जाए, तेरे अंदर बेचैनी हो जाए, तेरे अल्लाह के साथ तारे मिल जाए, बेकली और बेकरारी की इंतहा हो जाए। इतना पढ़ कि तेरे अंदर एक कैफियत पैदा हो कि अल्लाह ने दे दिया। हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब दुआ मांगी, आखिरकार जिब्रील आए कि अल्लाह के नबी बस करें, अल्लाह ने फैसले कर दिए, अल्लाह ने फैसले कर दिए। और फिर सूरत पूरी करके फिर कोई सूरत मिलाएं, फिर रुकू करें, फिर सजदे करें, फिर दूसरी रकत में इसी तरह सूरत फातिहा पढ़ें, और जब पहुंचे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पे फिर इसको दोहराएं और बहुत पढ़ें। फरमाया जो बंदा तहज्जुद के वक्त नफिल पढ़े, रमजान में भी और गैर रमजान में भी, रमजान के बाद भी, जो ये नफिल पढ़े और इस नफिल के पढ़ने में और अल्लाह जल्ल शानहू को इन 2 सूरतों का वसीला दे के दुआ कहे और जो मांगे अल्लाह ताला फरमाते हैं। ये दोनों नफिल बहुत कमाल नफिल है, इंसान को ठोकरों से बचाते हैं, मुश्किलों से बचाते हैं, नाकामियों से बचाते हैं। रूहानी ताकत और जिस्मानी ताकत में बहुत ज्यादा मोहब्बत और प्यार, अपने आप को तवज्जो दी,
محبت پیار اس لیے استعمال کیا کہ اپنی روحانیت کو بھی محبت دینی ہے, اپنے جسم کو بھی محبت دینی ہے, اور محبت احتیاط کے ساتھ ہوتی ہے, اور محبت کے لیے آپ نے اپنے جسم پہ اور اپنی روح پہ توجہ دینی ہے. اس کے لیے میں ایک چیز آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. آپ سحری میں تو ویسے اٹھتے ہیں, 10 منٹ پہلے اٹھ جائیں, آپ تہجد کے صرف 2 نفل پڑھ لیں, بس 6 پڑھ لیں, 12 پڑھ لیں, 2 نفل پڑھ لیں. اچھا اس 2 میں بہت سی نیتیں کر لیں, صلاۃ الحاجت, صلاۃ الاستغفار, صلاۃ التوبہ. مولا جو زندگی پہلی گزری اس پہ ندامت, جو زندگی پہلی گزری اس پہ توبہ, جو زندگی پہلی گزری اس پہ استغفار. تو شہنشاہ ہے, تو کریم ہے. تہجد تو ویسے ہے, تہجد تو ویسے ہے, اس کو صلاۃ الحاجت اور صلاۃ التوبہ اور صلاۃ الاستغفار. اچھا اگر میں ایک عمل بتا دوں, اگر آپ صلاۃ التوبہ اور صلاۃ التہجد اور صلاۃ الاستغفار میں پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون 11 بار, دوسری رکعت میں سورۃ قل هو اللہ, سورۃ الاخلاص 11 بار. اللہ اکبر, بہت طاقتور عمل ہے. فرمایا جو بندہ تہجد کے وقت نفل پڑھے, رمضان میں بھی اور غیر رمضان میں بھی, رمضان کے بعد بھی, جو یہ نفل پڑھے اور اس نفل کے پڑھنے میں, نفل پڑھے اور اس نفل کے پڑھنے میں, یہ نفل میں سورۃ الکافرون اس میں شامل کرے, پہلی رکعت میں 11 اور سورۃ قل هو اللہ پہلی رکعت میں 11, اور اللہ جل شانہ کو ان 2 سورتوں کا وسیلہ دے کے دعا کہے اور جو مانگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. حتیٰ کہ یہاں تک کہہ کے فرمایا کہ یہ نیت کرے کہ یا اللہ دائیں ہاتھ میں سورۃ الکافرون اور بائیں ہاتھ میں سورۃ اخلاص کے نقش لکھے ہوئے ہیں اور لکھی ہوئی سورت, اور میں تجھے ان 2 سورتوں کا واسطہ دیتا ہوں کہ مولا میرے اندر پاکی نہیں, میرے اندر معصومیت نہیں, میرے اندر خطائیں ہی خطائیں ہیں, تو پاک ہے, تیرا کلام پاک ہے, تو مطہر طاہر ہے, اور میرا مولا تیرا کلام طاہر مطہر ہے اور پاک ہے. اے اللہ اس کلام کے صدقے میں مجھے یہ مراد عطا فرما, میری یہ مشکل حل فرما, میری یہ پریشانی دور فرما. اور اس کے علاوہ یہ صورتیں خود آپ کے ان مسائل کا بھی حل ہے جو زندگی میں چل رہے ہیں, کیونکہ سورۃ الکافرون اور سورۃ اخلاص, سورۃ قل هو اللہ, یہ جادو کا علاج ہے, یہ بندشوں کا علاج ہے, یہ ناکامیوں کا علاج ہے, یہ مشکلات مسائل کا علاج ہے, یہ نظر بد کا علاج ہے. یہ انسان کو ٹھوکریں نہیں کھانے دیتی, سورۃ الکافرون ٹھوکریں نہیں کھانے دیتی. جو شخص کہتا ہے میری زندگی میں ٹھوکریں لکھی ہیں, اس شب کے مقدر میں سحر ہے ہی نہیں, دیکھا ہے کئی بار چراغوں کو بجھا کر ٹھوکریں ہیں, اس سے کہیے گا یہ تہجد کا عمل کر لے. آپ کو پتا ہے کہ آپ نے دوسرے سے چھٹے روزے تک 7 سلام کا عمل بھی کیا, کریں گے, آج بھی کریں گے, اور بہت طاقتور عمل ہے 7 سلام کا. قرآن پاک کے 7 سلام ہے اور بہت حیرت انگیز عمل ہے, صدیوں سے آزمودہ عمل ہے. مشکلات, مسائل, ناکامی اور پریشانیوں کے لیے اس عمل کو نہیں چھوڑیں گے, اس عمل میں توجہ کریں گے, اس عمل کو پھیلائیں گے. وہ عمل تو انشاءاللہ آپ کر رہے ہیں 7 سلام کا, اور یقیناً اس میں برکت اور خیر ہے, یقیناً اس میں راحت اور رحمت ہے, یقیناً اس میں عطا آپ لے چکے ہیں. آج کے 4تھے روزے میں آپ لے چکے ہیں, اور 7 سلام کا عمل آپ کو علم ہے آپ نے دوسرے روزے سے شروع کیا تھا, اور 6ٹھے روزے تک انشاءاللہ یہ چلے گا. لیکن ساتھ یہ جو نفل میں نے بتائے ہیں نا, یہ دونوں نفل بہت بہت کمال نفل ہیں. انسان کو ٹھوکروں سے بچاتے ہیں, مشکلوں سے بچاتے ہیں, ناکامیوں سے بچاتے ہیں. پھر اللہ کو اللہ کے کلام کا واسطہ دیں گے کہ مولا میں تو کچھ نہیں, نہ میں سنی نہ دولت بلے, کیوں کر یار مناوا ہوں, اے دکھ سنو ہر دم روسی, روندی ہی مر جاوا ہوں. اللہ کو اللہ کے کلام کا واسطہ دیں, بڑا شہنشاہ کریم ہے, قبول کرتا ہے. سوچیں, رب ہو, سورۃ الکافرون, سورۃ اخلاص ہو, تہجد کا وقت ہو, نفل ہو, سجدے ہوں, اور پھر سحری کا وقت ہو, اور رمضان کی رات ہو جس میں ہر رات میں فرشتے کہتے ہیں ہے کوئی مانگنے والا, ہے کوئی چاہنے والا, ہے کوئی لینے والا. آپ گمان کریں کہ قبولیت کا کوئی لمحہ ہے ایسا جو ہم سے قضا ہو جائے گا. سارے قبولیت کے لمحے ہم نے جمع کر کے اللہ کے سامنے فریاد رکھی ہے, انشاءاللہ کامیاب ہے, اور سارے کام بن جائیں گے, سب مسئلے حل ہو جائیں گے, سب ناکامیاں دور ہو جائیں گی, اور راحت, رحمت اور برکت اور عطا اور شفقت کے دروازے, اور انشاءاللہ قبولیت ہے. نہیں چھوڑیں گے عمل ہم نہیں چھوڑیں گے, عمل نہیں چھوڑیں گے, اور اس عمل کو انشاءاللہ تعالی حیرت انگیز طور پہ توجہ سے کریں گے, دھیان سے کریں گے, یکسوئی سے کریں گے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ جو ایک یہ پرانا لوٹا ہے, بھاری دیکھیں کتنا ہے. واہ, زبردست زبردست, لکڑی کے پیسز, اور یہ چکی وہ پڑی ہوئی ہے. واہ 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 واہ. یہ بھی کہیں ایسی ہی کسی جگہ سے یہ جی ہاں, کچھ پرانی چیزیں نکلی ہیں, چونکہ میرے پاس جگہ نہیں ہے تو میں نے فی الحال تو رکھ دیا ہے. یہ اس کا آپ ذکر کر رہے تھے, یہ بھرے ہوئے ہیں, یہ دیکھیں واہ واہ, برتن بھرے ہوئے ہیں, اس میں سارے
जगह ही नहीं है, इस चीज से कहाँ से लाए? अरे अरे ये भी इसी तरह से ये सारा ये पुराना व्हील है, पुरानी रेड़ियां होती थी, जी बैल रेड़ियां, जी। जो जिसके आगे पुराने पहिए होते थे। ये पुरानी जूतियां हैं, ये जूतियां हैं, वाह ये भी बड़ी ये भी जूती पड़ी है। ये कितना कितना पुरानी होगी इसमें हटा लो, ये जूतियां पड़ी हैं। ये वो जूती है जिसका हम जिक्र कर रहे थे ये भी उस छोटी, ये प्रोग्राम बच्चे के की अंदर। जूती जी, है, जी, जी। ये बड़ी की जूती है। ये पहन लेते थे, और जी, ये जी, आप कह रहे हैं कि ये पहनने के बाद जो है कोई ऐसा बीमारी मसला, नहीं। कोई बीमारी, कोई चीज, कोई कुछ नहीं। और ये ऐसा एक लिंक है बॉडी के अंदर, जी। क्योंकि अभी भी जो डॉक्टर्स हैं वो पैर से ही मसाज करके वो ऐसे। सारा कुछ, हार्ट की बीमारियां और सारा कुछ उसी से कर रहे हैं। तो ये एक ऑटो मुसलसल का एक चल रहा होता था फितरत। फितरत के साथ। वाह वाह वाह। अच्छा हज़रत जी, ये वो ऊंट की हड्डियां जो आप कह रहे थे कि ये सारा कुछ है, और अगर मैं ये पकड़ूं, हाँ, ये ऊंट की खोपड़ी है। ऊंट की खोपड़ी, आप देखें ना, पूरा ऊंट का पूरा सर, उसका पूरा देखिए। जी, जी। अच्छा, ये ऊंट का पूरा पाँव पड़ा है, अरे ये देखे ना, पूरा जी, पाँव जी, खुश्क जी, पड़ा जी, है, जी, जी। पूरा पाँव पड़ा तो है। ये आप कहाँ से, कब से जमा कर रहे हैं और कब से ही मैं सहराओं में सारा जाता हुआ? हूँ। अच्छा अच्छा, वहां ऊंट मर जाता है तो पर मरा हुआ ऊंट गल जाता है, उसकी हर चीज खत्म हो जाती है। तो खास तौर पे जाते हैं या इस काम के लिए जाते हैं? मैं रूहानी महफिलों के लिए जाता हूँ, सहराए बहावलपुर के आखिर में बॉर्डर तक।